खुदा के जिंदा मोहब्बत लाफ्ता अल्लाह तब्दील पाक कलाम को सुनिए। अंजील मुकद्दस में से यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 14 बाब 12 से लेकर 21 आज तक हम खुदा के पाक कलाम को सुनेंगे। जॉन चैप्टर 14 verses 10 to 21। खुदा के पाक कलाम में यूं मरकूम है, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जो मुझ पर ईमान रखता है ये काम जो मैं करता हूं वो भी करेगा, बल्कि इनसे भी बड़े काम करेगा, क्योंकि मैं बाप के पास जाता हूं और जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं वही करूंगा, ताकि बाप बेटे में जलाल पाए। अगर मेरे नाम से मुझसे कुछ चाहोगे तो मैं वही करूंगा। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे, और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अबद तक तुम्हारे साथ रहे, यानी सच्चाई का रूप जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती, क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास आऊंगा। थोड़ी देर बाकी है तो दुनिया मुझे फिर ना देखेगी, मगर तुम मुझे देखते रहोगे, क्योंकि मैं जीता हूं तुम भी जीते रहोगे। उस रोज तुम जानोगे कि मैं अपने बाप में हूं और तुम मुझ में और मैं तुम में। जिसके पास मेरे हुक्म हैं और उन पर अमल करता है वही मुझसे मोहब्बत रखता है, और जो मुझसे मोहब्बत रखता है वो मेरे बाप का प्यारा होगा, और मैं उससे मोहब्बत रखूंगा और अपने आप को उस पर ज़ाहिर करूंगा। खुदा के पाक कलाम से पढ़े सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। तो शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ हो, तेरी सताइश हो, तेरी हमद हो, क्योंकि खुदा तू अज़ल से ज़बा किया हुआ पर रहा है जो बेहद तारीफ के लायक है। खुदा हम तेरे शुक्र करते हैं तेरे पाक के लिए। खुदा हम तेरे शुक्र करते हैं कि तूने हमें यतीम और तन्हा नहीं छोड़ा है। खुदा आज के हम तेरे पाक के बारे में सीखना चाहते हैं। खुदा हम जानते हैं कि हमारी अकल नाक़िस है, हमारे ख्यालात महदूद हैं, और तू काबिल है। खुदा तू लामहदूद है। अपने कलाम को हम पर मुंकशिफ कर, अपने लोगों को बड़ी बरकत दे, और फिर खुदा तू बोलने को मुझे हिकमत और दानिश की दे। खुदा तू बड़े पाक कर यीशु के नाम में। जैसा कि मैंने आपको बताया ईमेल के जरिए और मैसेजेस के जरिए कि हम खुदा के पाक के बारे में सीखेंगे इन दिनों में। नेक्स्ट संडे आप जानते हैं कि ईद पेंटिकोस्ट है, और इससे पहले मैंने ये मुनासिब जाना कि हम खुदा के पाक के बारे में हम तफसील से सीख सकें। दो प्रोग्राम इस हवाले से हम कर रहे हैं। एक तो आपको मालूम है कि एक सीरीज ऑफ सरमन जो है वो आपके लिए तैयार की गई है। उसका पहला सरमन जो है वो आज आप तक हम पहुँचाने को हैं, और फिर हम सैटरडे के रोज़ एक हमारा जो रूटीन का जो प्रोग्राम है हर महीने हम करते हैं, द क्वेश्चन ऑफ आवर, उसमें हम सीखेंगे खुदा के पाक के बारे में, और जो रूह की नेमतें हैं, पाक का जो बपतिस्मा उसके बारे में सीखेंगे। आपके जो सवालात हैं वो भी हम लेंगे, और 4:30 बजे ये प्रोग्राम जो है यहाँ पर होगा। तो आपको दावत है कि आप इस प्रोग्राम में भी आइएगा और खुदा के पाक के बारे में सीखिएगा। इसके बाद जो संडे को ईद पेंटिकोस्ट के रोज़ हम इस सीरीज का दूसरा सरमन जो है वो सुनेंगे। पहला जो सरमन जो आज आपकी खिदमत में मैं पेश कर रहा हूँ, जो खुदा का पाक कलाम बांट रहे हैं, इट्स अबाउट द मिसअंडरस्टैंडिंग अबाउट द होली स्पिरिट। खुदा के पाक के बारे में जो गलत फहमियाँ जो पाई जाती हैं उनके बारे में हम देखेंगे कि खुदा का पाक कौन है और खुदा का पाक क्या नहीं है, ये भी हम देखेंगे।
اور پھر کیا غلط فہمیاں جو ہے وہ خدا کے پاک کے حوالے سے لوگوں کے اندر جو ہے پائی جاتی ہیں. تو سیکنڈ جو اس سیریز کا سرمن ہے اٹس اباؤٹ the significance of the day of Pentecost. جو عید پینٹیکوسٹ کی جو کلیسیا کے اندر جو اس کی جو خاص اہمیت ہے اس کے بارے میں ہم سیکھیں گے. سو میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان تمام جو کل جو سرمنز ہیں ان سے آپ ضرور برکت پائیں گے. میں چاہوں گا کہ آپ ضرور اپنے پاس نوٹس بھی لیں گے اور اگر آپ کو ضرورت پڑتی ہے کسی کو آپ کو سمجھانا پڑتا ہے تو آپ ان کو دیکھ سکیں. اور میں خاص طور پر شکر گزار ہوں کشان کے لیے ساری ایفرٹ کے لیے جو کہ اس ویڈیو کو بھی وہ تمام جو ہمارے بہن بھائی یوٹیوب پر اس پروگرام کو دیکھتے ہیں اور برکت پاتے ہیں, اس کے لیے ان کا خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. اور میں چاہتا ہوں کہ لوگ پاک کلام کو سیکھیں, وہ لوگ جو کہ دور و نزدیک جن کے پاس یہ سہولیات نہیں ہیں وہ اس پاک کلام کو سیکھیں. پاک روح کے بارے میں جب ہم سیکھتے ہیں تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ بغیر پاک روح کی مدد کے ہم اس بات کو نہیں سمجھ سکتے. یہ بڑی ضروری بات ہے. جب تک خدا کا پاک روح ہمیں نہ سمجھائے ہم اس بھید کو نہیں جان سکتے. اور یہ بتانے کا میرا مقصد یہ ہے کہ جب میں ان باتوں کو آپ کے ساتھ بانٹنے کو ہوں, it's not about the theology, it's not about the doctrine, but it's about my personal experience which I'm going to share with you. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ میں علم الہی کے بڑے گہرے بھید آپ تک پہنچانے کو ہوں. یہ میرا ذاتی تجربہ ہے خدا کے پاک روح کا جو کہ میں آپ کے ساتھ بانٹے. کیونکہ جب تک آپ کسی شخص کو ملتے نہیں ہیں, اس کو جانتے نہیں ہیں, آپ اس کے بارے میں کیسے بتا سکتے ہیں. کسی کے بارے میں جاننا اور بات ہوتی ہے اور کسی کو جاننا ایک الگ بات ہوتی ہے. بہت ساری دنیا جو ہے وہ ڈیوڈ کیمرون کے بارے میں جانتے ہیں کہ ہی از اے پرائم منسٹر آف انگلینڈ. اوباما کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ ہی از اے پریزیڈنٹ آف امریکہ. لیکن ہارڈلی people know about personally the prime minister and the president. بہت کم لوگ جو قریبی لوگ ہیں شاید وہ کے بارے میں بہتر بتا سکتے ہیں. اسی طرح خدا کا جو پاک روح ہے جب تک ہمارا اس کے ساتھ پرسنل ریلیشن شپ نہیں ہے, انٹیمیسی نہیں ہے, ہم اس وقت تک اس کے بارے میں بہتر طور پر نہیں جان سکتے اور نہیں بتا سکتے. میری خدمت کے اوائل میں 91 میں میرا آرڈینیشن ہوا اور اگرچہ سیمنری میں ہم نے ان تمام علم الہی کے جو مضامین تھے ان کو سیکھا, لیکن جیسے کہ میں نے کہا کہ جو شخصی تجربہ ہے وہ نہیں تھا. اور 94 میں خدا نے مجھے برکت دی اور پاک روح کی معموری بخشی اور پھر مجھے اس کا شخصی تجربہ جو ہے وہ ہوا کہ پاک روح در حقیقت کیا ہے. خدا نے اس بات کے لیے روشنی بخشی اور آج میں اسی روشنی میں آپ کو یہ تمام باتیں جو آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں. جب خدا نے اس بات کے لیے تیار کیا, جب خدا نے سمجھایا پاک روح کے بارے میں, تو ایک دور تھا کہ جہاں بھی جاتے تھے لوگ کہتے تھے بھائی صاحب ہمیں پاک روح کے بارے میں سکھائیں, ہمیں اس کے بارے میں تعلیم دیں. اور that was the peak of my ministry in Pakistan. With the passage of time, جب ہم نے اس ملک میں خدمت شروع کی, it was a different environment, different country, the requirements were different, اور the soil was so hard, بڑی سخت زمین, اور اس میں it is very difficult to seed that seed of the Holy Spirit. اس کو بیج کو سونا, اس میں بونا جو ہے it was very hard, کیونکہ ہم ایک مختلف ماحول میں رہتے ہیں. But still there is a great demand of that teaching. آج بھی لوگ اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں. That's why we are having this program next Saturday. خدا کا جو پاک روح ہے جب اس کے بارے میں لوگ سیکھتے تھے, اور ایک بڑا ہی خوبصورت دور تھا ابتدائی کلیسیا کا, لوگ خدا کے پاک روح سے معمور ہوتے تھے
healing होती थी, there was a fellowship, loving fellowship among the believers in the first century church. और आहिस्ता आहिस्ता लोग इस तालीम से दूर होते गए। उसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। कुछ जैसे कि हम जानते हैं कि 20th सेंचुरी में, जबकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो इकोनॉमिक क्राइसिस जो है, मुआशी बदहाली जो हुई, उसमें लोगों की जो तवज्जो थी वो उनके जो मुआशी जो हालात थे उनकी तरफ थी। और फिर सडनली सोशल गॉस्पेल एंड द गॉस्पेल ऑफ प्रॉस्पेरिटी केम इनटू द पिक्चर, कि लोगों को उनके जो समाजी और मुआशी जो मसाइल थे उनके बारे में फिक्र जो है लाहक हुई, और जो एवेंजलिस्ट थे उन्होंने कहा कि कैसे लोगों को इन तमाम मसाइल से बाहर निकाला जाए, और द गॉस्पेल ऑफ प्रॉस्पेरिटी बिकेम वेरी पॉपुलर। और उसमें हमने देखा कि बहुत सारे जो ऐसे एवेंजलिस्ट थे जिन्होंने इस बात को अपने ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल किया, एंड दे बिकेम बिलियनर। लोगों को अगर आप हमें $100 देंगे या 100 पाउंड देंगे तो खुदा आपको इससे 100 गुना जो है वो देगा। और अगर आप हीलिंग चाहते हैं तो आप ये इतना चंदा दिया दें ताकि आप जो है वो शिफा पा सकें। सो इट वाज वेरी वेरी डेंजरस टीचिंग। इब्तिदाई कलीसिया में हम इस बात को देखें, अगर गलती के खत को देखें तो वहां पर जो 9 मालूम जो मसीह थे जो कि गैर कौमों से आए थे और वो जो कि यहूदियत से आए थे, उनके अंदर भी ऐसी बहुत सारी जो बिदात थी, बहुत सारी मुश्किलात थी वो पाई जाती थी। और वहाँ पर खतरे की जो एक इशू था वो लेकर लोग आए, और फिर शरीयत को जिन पर अमल करने को लेकर आए, और वो तमाम बातें जो हैं वो उन्हें जो दुरुस्त जो तालीम थी रूह कुदस की या खुदा के पाक कलाम की, उससे लोग दूर हटते हैं। और गलतियों का खत इस बात से भरा पड़ा है कि लोगों ने खुशखबरी को बिगाड़ दिया, और आज के दौर में भी बहुत सारे लोगों ने खुदावंद की इस खुशखबरी को, खुदावंद की तालीम को बिगाड़ दिया है। सवाल ये पैदा होता है कि कैसे हम इस बारे में अपनी तालीम को दुरुस्त कर सकते हैं। इसके लिए ये जरूरी बात है कि हम इस बारे में सीखें कि खुदावंद का जो पाक रूह है, जो रूह कुदस है, वो कौन है। बहुत सारे लोग शायद समझते हैं कि ये कोई ऐसी कोई एनर्जी है, कोई कुव्वत है, ताकत है। ऐसी बात नहीं। और रूह कुदस जो है खुदावंद के पाक कलाम के मुताबिक एक शख्सियत है, अकनूमे सानी है। हम जो तस्लीस को मानते हैं, खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक रूह, तो ये अकनूमे सानी है और ये खुदा की रूह है। अगर हम इस लफ्ज पर गौर करें, उर्दू में हम जैसे कि कह रहे हैं रूह कुदस, और हिब्रू में, इब्रानी ज़बान में इसको कहा जाता है रूह कुदस, खुदा का रूह, यहोवा की रूह, पाकीज़ी का रूह, स्पिरिट ऑफ द होलीनेस, स्पिरिट ऑफ विजडम, हिकमत और खिर्द की रूह, समझ की रूह। और कुरिन्थियों के खत के पहला कुरिन्थियों उसके 2 बाब की 16 आयत में हम इसको देखते हैं कि ये मसीह का ज़हन है, उसका दिमाग है, इट्स अ माइंड ऑफ क्राइस्ट। अगर आप खुदा के पाक कलाम को मेरे साथ खोलें ताकि हम खुदा के पाक कलाम की थोड़ी सी इस बारे में स्टडी भी करेंगे, और मैं चाहूंगा कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को मेरे साथ लेकर इस बात को सीखें। खुदा का ये जो उसको ज़हन जो है वो कहा गया है, पहला कुरिन्थियों उसका 2 बाब, 1 Corinthians chapter 2 verse 6 से लेकर ऑनवर्ड हम इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ 16 आयत को आपके सामने रखूंगा। खुदा की अकल को किसने जाना कि उसको तालीम दे, मगर हम में मसीह की अकल है, मगर हम में मसीह की अकल है। और हम जानते हैं कि each and every believers, born again believers, they are the temple of Christ। क्या तुम नहीं जानते कि खुदावंद का मक़दस हो और खुदावंद का रूह तुम में बसा हुआ है। इसका मतलब यह है कि you are carrying the mind of Christ। हम खुदावंद की अकल जो है वो लेकर चल फिर रहे हैं। खुदावंद का रूह जो है ये विजडम की रूह है, अक्ल और हिकमत और दानिश की रूह है, और ये एक कामिल रूह है। खुदा की जो कामिल रूह है वो हमारे अंदर पाई जाती है। जब हम
بات کرتے ہیں اسپرٹ آف وزڈم کی، تو یہاں پر میں 3 لفظ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک لفظ استعمال ہوتا ہے ریما، utterance, voice of the Holy Spirit. When I'm preaching, I'm a mouthpiece of God. میں خداوند کے منہ کی باتیں آپ تک پہنچا رہا ہوں، اور یہ اس کو یونانی زبان میں ریما کہا جاتا ہے۔ اور جو میں آپ تک اپنے ایموشن یا اپنے خیالات پہنچا رہا ہوں، یہ میرے نہیں ہے، بلکہ خداوند کے منہ کی باتیں جو میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ دوسرا جو لفظ استعمال ہوتا ہے کلام کے لیے وہ ہے لوگاس۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا۔ لوگاس جو تھا that was the incarnated word of God، خداوند کا جو کلام ہے وہ مجسم ہوا، اس کو ہم لوگاس کہتے ہیں، اور it's a eternal word of God، جو ابدی کلام ہے اس کو یہ کہا جاتا ہے۔ Then again I will come back to that word which is a spirit of wisdom، خرد کی روح، حکمت اور خرد کی روح، اور یہ صوفیہ اس لیے جو یونانی زبان میں جو لفظ استعمال ہوا ہے، God supernatural thoughts، اس کی جو قوت ہے، جو عقل ہے، جو دانش ہے، اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جائے۔ His secret knowledge، جس کو ہم نہیں جان سکتے۔ ایک آپ کہہ لیں کہ دنیاوی علم ہے جو ہم اپنے تجربات کی بنیاد پر سیکھتے ہیں، جو ہم ڈگریز کے ذریعے حاصل کرتے ہیں، کالج یونیورسٹی سے حاصل کرتے ہیں، اور that's a worldly knowledge، وہ جو کہ دنیاوی حکمت، دنیاوی علم ہے، اور ایک وہ ہے جو کہ آسمانی حکمت ہے۔ And wisdom always come from heaven۔ حکمت جو ہے وہ صرف خدا ہی دے سکتا ہے۔ ہم دنیاوی علم جو ہے وہ تو حاصل کر سکتے ہیں، لیکن حکمت جو ہے وہ اس کا منبع جو ہے وہ خدا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ خدا کا جو خوف ہے وہ حکمت اور دانائی کا، جب ہم خدا کا خوف کرتے ہیں تو خدا ہمیں اپنی حکمت اور دانائی سے معمور کرتا ہے۔ خدا کا جو روح ہے اس کو قائم رکھنے والی روح بھی کہا گیا ہے۔ It's a sustaining spirit of God جو ہمیں قائم رکھتی ہے۔ افسیوں اس کا پہلا باب، اس کی 17 آیت کو دیکھیں۔ افیشین چیپٹر 1، افسیوں اس کا پہلا باب، اس کی 17 اور 18 آیت کو ہم دیکھیں گے۔ خدا کے پاک کلام کو سنیے کہ ہمارے خدا یسوع مسیح کا خدا جو جلال کا باپ ہے تمہیں اپنی پہچان میں حکمت اور مکاشفہ کی روح بخشے۔ حکمت اور مکاشفہ کی، خدا کی جو روح ہے وہ حکمت اور مکاشفہ کی روح ہے۔ خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا، 3 زمانے ہیں، there are 3 eras۔ خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جس نے اس کے مقصد کو، اس کے مشن کو دنیا میں کمپلیٹ کیا۔ یسایا 102 میں خدا کے بارے میں یہ پیشگوئی کی گئی کہ خدا کی روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ میں قیدیوں کو رہائی بخشوں، کچھ لوگوں کو آزاد کروں، جو اسیر ہیں ان کو آزاد کروں۔ خداوند نے اس مشن کو مکمل کیا، اور جو خداوند کا ذہن ہے، جو خداوند کا جو کام ہے، اب خدا یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد through Holy Spirit we start knowing the purpose and the mission of God. So the Holy Spirit is a revelation of God۔ وہ خداوند کی جو پلانز ہیں، خداوند کے جو منصوبے ہیں، ان کو ہم پر منکشف کرتا ہے۔ That's why I always shared that the Christianity is not a religion, it's a revelation of God۔ یہ خداوند کا مکاشفہ ہے، خداوند کا انتظام ہے کہ وہ باتیں جو خداوند نے اپنی کلیسیا تک پہنچائی ہیں through His Holy Spirit۔ So اس سے کس آپ جان سکتے ہیں کہ خداوند جو ہے وہ اس طریقے سے اپنے روح کے ذریعے ہم پر اپنے مکاشفات جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے۔ یہاں پر اس کا ہم نے خدا کے پاک روح کے بارے میں سیکھا کہ وہ ایک شخصیت ہے، خدا کا روح کلام کرتا ہے، خدا کا روح جو ہے وہ عدالت کرتا ہے۔ حنانیہ اور سفیرہ کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ جب انہوں نے
وہ روپیہ پیسہ جو انہوں نے زمین بیچی اس میں سے کچھ رکھ لیا، اور امام کی کتاب کے 5ویں باب کی 1 سے 4 آیت میں ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں، تو وہاں پر پترس کہتا ہے کہ تم نے خداوند کے روح سے کیوں جھوٹ بولا؟ تو خداوند کا جو روح ہے وہ ایک شخصیت ہے، اور خداوند کا روح جو ہے وہ ہم کلام ہوتا ہے، اور ایمان کی کتاب میں خداوند کا روح لوگ جو شاگردوں کو بتاتا ہے کہ تم نے اس شہر میں جانا ہے وہاں پر نہیں جانا۔ تو یہ ایک شخصیت ہے، پہلی بات ہمیں یہ اپنے ذہن میں رکھنے کی ہے۔ اب دوسرا جو حصہ ہے اس میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خداوند کا پاک روح جو ہے وہ کیا نہیں ہے۔ عام طور پر جو ہمارے مسلم بہن بھائی ہیں، جو اسکالرز ہیں، I'm talking about the Muslim scholars, not the common Muslim, because they don't understand this secret. یونانی زبان میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے پاراکلیٹس۔ پاراکلیٹس جو ہے اس کا مطلب ہے ایڈوکیٹ، انٹرسیسر، سولیسیٹر، لیگل کاؤنسلر، اٹارنی۔ اور ہم نے ابھی اس کے بارے میں قرآن کے پاک کلام میں سے یہ دیکھا کہ خداوند ایک مددگار جو ہے وہ ہمیں بخشے گا۔ اور اگر آپ میرے ساتھ قرآن کے پاک کلام کو دیکھیں، یوحنا کی انجیل اس کا 14 باب جو بھی ہم نے قرآن کے پاک کلام میں سے بھی دیکھا ہے، خداوند نے وعدہ کیا کہ میں تمہیں ایک مددگار جو ہے وہ دوں گا، اور 14 باب 16 آیت میں، اور میں باپ سے درخواست کروں تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ ابد تک تمہارے ساتھ رہے۔ آپ مہربانی کر کے ان حوالہ جات کو ضرور اپنے پاس رکھیں اور ان کو دیکھنے کی کوشش کریں۔ یہ جو پیشگوئی کی گئی یا جو وعدہ کیا گیا، یہ خداوند کے پاک روح کے بارے میں تھا، ایک مددگار کے بارے میں تھا، ایک ایڈوکیٹ کے بارے میں تھا۔ اور ابھی ہم اس کے ایٹریبیوٹ جو ہیں ان کو دیکھیں گے کہ وہ جو مددگار ہے اس کے کریکٹرسٹک کیا ہیں اور وہ کیا کرے گا، اور پھر ہم اس کو کمپیئر کریں گے what the Muslim they believe، کیونکہ ہم جو بیک گراؤنڈ سے ہیں ہمیں اس بارے میں ضرور پتہ ہونا چاہیے کہ خداوند کا پاک روح جو ہے وہ کون ہے اور وہ کیا نہیں ہے۔ وہ کوئی نبی نہیں ہے جس کے بارے میں پیشگوئی کی گئی، بلکہ خداوند کا پاک روح میں بتاتا ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیں، جیسے کبھی ہم نے کہا کہ وہ ایک مددگار ہے، وہ ایک ہیلپر ہے، اور اگر آپ خداوند کے پاک کلام کو کھولیں اور میرے ساتھ اس بات کو دیکھیں، یوحنا کی انجیل اس کا 17 باب خداوند نے اس کے لیے درخواست کی، اور خداوند نے ہمیں یہ مددگار جو ہے وہ بخشا۔ میں ان کے لیے درخواست کروں، میں دنیا کے لیے درخواست نہیں کرتا، بلکہ جنہیں تو نے مجھے دیا کیونکہ وہ تیرے پاس ہے۔ اور اگر آپ خداوند کے پاک کلام کو اس بات کے لیے دیکھیں کہ یہ جو وعدہ کیا گیا، یہ روح القدس کا وعدہ جو ہے اس کا کیا کام تھا، تو یوحنا 16 باب اور اس کی 7 آیت سے میں شروع کروں گا۔ لیکن میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے، کیونکہ اگر میں نہ جاؤں تو مددگار تمہارے پاس نہ آئے گا، لیکن اگر جاؤں گا تو اسے تمہارے پاس بھیج دوں گا، اور وہ آ کر دنیا کو گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ پہلی بات کہ یہ وعدہ جو خداوند نے کیا یہ اعمال کی کتاب میں پورا ہو گیا، عید پینتیکوست کے روز، کہ خداوند نے اپنے اس وعدے کو پورا کیا اور روح القدس بھیجا۔ میں ساتھ ان باتوں کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ ہمارے جو مسلمان اسکالر ہیں احمد دیدار اور پھر ذاکر نائک پر عام طور پر کہتے رہتے ہیں یہ جو وعدہ ہے یہ محمد کے بارے میں ایسی بات نہیں ہے۔ خداوند کا پاک روح جو ہے وہ ایمان کی کتاب میں وہ وعدہ جو ہے پورا ہوا، اور خداوند کا پاک روح جو ہے وہ نازل ہوا، اور یروشلم میں تمام دنیا سے لوگ جو وہاں پر اکٹھے ہوئے تھے، اور اس لیے یہ وعدہ جو ہے وہ پورا ہو گیا۔ اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ جو آئے گا، مددگار آئے گا، وہ دنیا گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ اور ابھی ہم نے حنانیہ اور سفیرہ کے بارے میں دیکھا کہ وہاں پر انہوں نے خداوند کے پاک روح سے جھوٹ بولا اور ان کو سزا ملی۔ پھر آگے چل کر ہم اس بات کو بھی سیکھتے ہیں کہ وہ کیا کرے گا۔ اگر آپ یوحنا 16 باب کی 13 کو دیکھیں، جان چیپٹر 16 ورس 13، لیکن جب وہ یعنی سچائی کا روح آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا، تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا۔
So this is the responsibility and the duty of the Holy Spirit and the attributes of the Holy Spirit to lead people to the truth. और खुदा ने क्या कहा? राह और हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीले के बाप के पास नहीं आता। तो खुदा का पाक जो है वो हमें उस सच्चाई की राह दिखाता है, वो हमें यीशु के बारे में बताता है और उसका जलाल जो है वो ज़ाहिर करता है। और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा के पाक से मामूर होकर उसके शागिर्दों ने लोगों को सच्चाई की राह पर उनको गामजन किया। तो खुदा का पाक जो है, जो स्पिरिट ऑफ गॉड है, जो पाकीज़गी का रूह है, ये लोगों को सच्चाई की राह पर लेकर जाता है। फिर हम इस बात को देखते हैं कि खुदा का पाक बताता है कि वो मेरा जलाल ज़ाहिर करेगा। खुदा का पाक जहाँ पर होता है, जहाँ पर हीलिंग होती है, जहाँ पर खुदा का पाक कलाम सुनाया जाता है, तो जलाल किसको मिलता है? यीशु को। और कभी भी किसी नबी ने, जिनके बारे में कहा जाता है, उन्होंने यीशु को जलाल नहीं दिया। इसलिए हम इस बात को नहीं मानते कि जो लफ्ज़ है, जो पाराक्लीट जो लफ्ज़ है, ये जो है ये किसी और के लिए इस्तेमाल किया, बल्कि ये खुदावंद के पाक कलाम को करप्ट किया गया है। और एक्चुअली जो यहाँ पर जो लफ्ज़ हम करने वाला या आमद के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो है पाराक्लीटोस। और यहाँ पर जो वावल जो है आई और ए का जो है वो फ़र्क है, और इससे उसके मानी जो है वो बदल जाते हैं, वो हम करने वाला है। और खुदा का पाक जो है वो यीशु को जलाल देता है, वो इसलिए हमें दिया गया है। और जब मैं इस लफ्ज़ पर गौर कर रहा था, पाराक्लीटोस और पाराक्लीटोस पर, ये पाराक्लीटोस और इसमें जो द करप्ट जो इसकी जो फॉर्म है, तो मुझे वो शेर याद आ रहा था कि एक ही नुक्ते ने मैरम से मुजरम बना दिया। तो आई से जो उसको चेंज कर दिया गया, तो ये एक गलतफहमी ने जन्म दिया, और ऐसी बात नहीं है। खुदा का पाक जो है वो यीशु को जलाल देने के लिए और उसकी राह दिखाने के लिए, सच्चाई की राह दिखाने के लिए हमें बख्शा गया। और फिर यूना 14 बाब से 16 में लिखा है, वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे। क्या कोई नबी जो है वो अब तक जिंदा है? खुदा का रूह जो है वो कलीसिया से बात करता है, और वो असली और अब्दी रूह है। इसलिए हमें ये बात जानने की जरूरत है कि खुदा का पाक रूह जो है वो किसी और की तरफ इशारा नहीं करता, और ना खुदा यीशु मसीह ने किसी और के बारे में बताया, बल्कि ये हमें बताता है कि ये खुदा का रूह है। जो अभी हमने देखा कि जो मिनिस्ट्री है जो पाक रूह की वो क्या है, और इसलिए बहुत सारे लोगों ने इसको अपनी कमाई का जरिए भी बनाया हुआ है। और हम देखते हैं कि शमम जादूगर जो था, इमाम उसके 8 बाप और उसकी 1920 आयत से आकर रुपये जो है वो शागिर्दों को दिए। जब उसे मिरेकल्स देखे, जब उसे मौज़ात देखे, तो उसने कहा कि ये रुपये ले लो, मुझे भी एक ताकत और कुव्वत दे दो। तो शागिर्दों ने कहा कि तेरे पैसे तेरे साथ भारत हो, तो खुदा की जो बख्शिश उसको कौन सा लेना चाहता है? We cannot earn the blessing of God. हम अपने रुपये पैसों से, हम अपनी मजहबी रियासत से इस बख्शिश को नहीं ले सकते। ये खुदा की मेहरबानी है, ये उसका रहम है, ये उसका फजल है कि उसने हमें अपना पाक रूह बख्शा है। खुदा का पाक रूह जो है वो हमें इस बात के लिए कायल करता है कि हम अपने गुनाहों का इकरार करें। दैट इज द मिनिस्ट्री ऑफ द होली स्पिरिट। वो कायलियत का रूह है, वो हमारे अंदर कायलियत पैदा करता है ताकि हम खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी जो है वो बसर कर सकें। खुदा का पाक रूह जो है वो दिलेरी का रूह। हम जानते हैं कि पतरस ने 3 बार अपने उस्ताद का, अपने मुनज्जी का इनकार किया, मैं उसे नहीं जानता। बट द सेम पर्सन, सेम डिसाइपल, आफ्टर एम्पावरिंग बाय द होली स्पिरिट, खुदा के पाक रूह से मामूर होकर, he stood in front of the large crowd, एक बड़े मजमा के सामने खड़े होकर उसने कहा कि वो यीशु जिसको तुमने मसलूब किया है वो दुनिया का मुनज्जी और निजात देता है। क्यों? इसलिए कि खुदा के पाक रूह ने उसको दिलेरी बख्शी, और इसलिए खुदा ने अपने शागिर्दों को कहा था कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले तुम यरूशलेम में ठहरो। इसलिए ये जरूरी बात है कि हम इस बात को देखें कि he was not afraid from the Romans or from the Jewish, he stood in front of them। जब खुदा का पाक रूह लोगों के अंदर आ जाता है तो उनके अंदर दिलेरी आ जाती है, उनके अंदर कुव्वत और ताकत आ जाती है।
unfortunately, in this 21st century, there's a lot of prejudice against the Holy Spirit. जब हम रूह कुदस की बात करते हैं, लोग सोचते हैं कि शायद ये किसी डिनोमिनेशन की बात कर रहे हैं, शायद पादरी साहब जो है पेंटिकॉस्टल हो गए हैं। और एक दफ़ा तो मुझे ये तजर्बा भी हुआ कि कलीसिया में जब मैंने ये सिखाना शुरू किया तो लोगों ने बड़ा मुझे एक अजीब सा नाम दिया। और आप जानते हैं कि कैरिस्मेटिक जो मूवमेंट है, क्रिस्मा जो जिसका मतलब है खुदावंद के पाक रूह से मामूर होकर खिदमत करना या उसका तजर्बा करना, तो उन्होंने कॉस्मेटिक पादरी का नाम मुझे दे दिया। मैंने कहा चलो ठीक है, थैंक यू वेरी मच। तो दिस prejudice against the Holy Spirit, people they don't want to listen, they don't want to follow the exact teaching of the Bible. और लोग सोचते हैं कि ये किसी डिनोमिनेशन में, मैं समझता हूँ कुछ डिनोमिनेशन का भी जो है उनकी भी गलती है कि वो ये सोचते हैं कि शायद ये सिर्फ उन्हीं के लिए है, लेकिन खुदावंद का रूह किसी का तरफदार नहीं है। जब हम खुदावंद से मांगते हैं तो हमें देता है, जब हम खटखटाते हैं वो हमारे लिए खोलता है, जब हम ढूंढते हैं तो पाते हैं। जो और इस तरह की जो गलतफहमियां जो है वो जो पाई जाती हैं उनको भी जल्दी से हाईलाइट करना चाहूँगा। मेरे पास वक्त कम है, लेकिन चंद एक जो मैं जरूर समझता हूँ कि जिनको आपको सीखने की जरूरत है। और ये जैसे मैंने बताया कि इस तरह की तालीम से जो कलीसिया है वो बढ़ चुकी है, कलीसिया के अंदर डिवीजन हो चुकी है। और ये बड़ा जरूरी है कि हम इस बात को सीखें और इस बात के लिए हम तैयार हो रूहानी तौर पर, ज़हनी तौर पर कि खुदावंद का पाक जो है वो किसी भी शख्स को किसी जगह भी वो मिल सकता है। इसके लिए कोई हमें किसी खास डिनोमिनेशन को ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है या उसको फॉलो करने की जरूरत नहीं है, बल्कि खुदावंद के पाक कलाम को हमें सीखने और जानने की जरूरत है। कुछ लोग ये सोचते हैं कि ये एक इमोशनल जो एक आप कह रहे हैं कि एक मैनिफेस्टेशन है कि सिर्फ आप जज्बाती तौर पर आप इसका इजहार करते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। और जब आप खुदा के पाक से मामूर होते हैं, आपको दुआ करना भी आ जाती है, आपके वसीले से मिरेकल्स भी होते हैं और खुदा के नाम को जलाल मिलता है। और ये कोई अनबिब्लिकल नहीं है कि जब आप खुदा के पाक से मामूर होकर तालीम जाते हैं, खुदा को प्रेज द लॉर्ड कहते हैं, हालेलुया कहते हैं, तो ये कोई इंजानी कैफियत नहीं है, बल्कि ये एक स्पिरिचुअल एनवायरनमेंट होता है जहाँ पर सब लोग इकट्ठे मिलकर दुआ करते हैं और खुदा के नाम को जला देते हैं। जो ट्रू मैनिफेस्टेशन है, जो खुदा के पाक का जो हम जहाँ पर ज़हूर होता है, ये दूसरों के लिए फायदे के लिए होता है, दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं होता और ना अपने आप को जो है वो जलाल देने के लिए होता है। रूह कुदस के बारे में जो चंद और जो गलतफहमियां पाई जाती हैं वो ये है कि some people they believe that you can receive such Holy Spirit forcibly, आप उसको जबरदस्ती हासिल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि हमने लोगों के लिए इसको हासिल करने की कोशिश की और ऐसी बात नहीं है। एक दफ़ा गुजरावाला में कन्वेंशन हो रही थी और वहाँ पर इसी तरह के एक जो मुबश्शिर इंजील थे वो आए हुए थे और उन्होंने एक शख्स पर हाथ रखा और उसने बंदा वो पंजाबी था लेकिन वो इंग्लिश में सरमन दे रहा था, उसको कह रहा था आप तर्जुमा करो। उसने किसी पे हाथ रख कर उसको कहा कि आई कमांड यू होली स्पिरिट कम टू दिस मैन। तो मैं उसको थोड़ा सा गुस्से में आ गया, मैंने कहा कि यार आप होली स्पिरिट को कमांड कर रहे हो, खुदा का नाम लो। लोग जो इस बात को नहीं समझते वो ये सोचते हैं कि हम उसको कमांड कर सकते हैं। वी कैन ओनली सबमिट आवरसेल्फ, हम अपने आप को उसके सुपुर्द कर सकते हैं, हम दरख्वास्त कर सकते हैं। खुदा का रूह जो है वो हम अपनी मुशक्कत से, अपनी जाफरानी से, अपनी इख्तियार से उसको ना उसको दे सकते हैं और ना ले सकते हैं, बल्कि ये उसकी मर्जी है कि वो जिसको देता है, जिसको चाहता है वो बांटता है। दूसरी जो बात है, कुछ लोग ये चाहते हैं कि जी अच्छा लेकिन इसमें खुदा का पाक रूह है तो नजर आना चाहिए। मैनिफेस्टेशन, विजिबल मैनिफेस्टेशन। अच्छा जी आप बताएं जी आप खुदा का गैर ज़बान बोले, आप ऐसा करें, बहुत ज़्यादा होने चाहिए। These are all gifts of the Holy Spirit. These are not the signs of the Holy Spirit. ये कोई इसका निशान नहीं है कि अगर कोई मौज़ात नहीं कर रहा या गैर ज़बान नहीं बोल रहा, इसका मतलब ये नहीं है कि उसके अंदर खुदा का पाक रूह नहीं है। ये मौज़ात जो है या गैर ज़बानी जो है ये निशान नहीं है, ये
اس کی طرف سے نعمتیں ہیں، اور آگے چل کر ہم ضرور اس کے بارے میں اور بھی مزید جو ہے سیکھیں گے۔ اور روح القدس جو ہے وہ اس طریقے سے کام نہیں کرتا کہ آپ کسی شخص کو فورس کریں کہ وہ اپنے اس طریقے سے وہ ظاہر کرے۔ This is a mystery۔ وہ کیسے لوگوں کے اندر کام کرتا ہے؟ خدا کے پاک کلام کو دیکھیں، یوحنا اس کا 3 باب اس کی 8 آیت میں چاہتا ہوں کہ جو بھی بات میں کروں خدا کے پاک کلام کی روشنی میں کروں۔ نیکودیمس جب خدا کے پاس آیا اور خدا سے کہا کہ جب تک تو نئے سے پیدا نہ ہو تو خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ اور اگر ہم یوحنا 3 باب اس کی 6 آیت سے پڑھیں، جو جسم سے پیدا ہوا جسم ہے، جو روح سے پیدا ہوا روح ہے، تعجب نہ کر کہ میں نے تجھ سے کہا کہ نئے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ ہوا جدھر جاتی ہے چلتی ہے اور اس کی آواز سنتا ہے مگر نہیں جانتا کہ وہ کہاں سے آتی ہے اور کہاں کو چلتی ہے۔ جو کوئی روح سے پیدا ہوا ایسا ہی ہے۔ آپ نہیں جانتے کہ میریکل کیسے ہوتے ہیں، آپ نہیں جانتے کہ وہ غیر زبان کیسے بول رہا ہے، آپ نہیں جانتے کہ کوئی کلام کیسے سنا رہا ہے۔ میں خود کئی دفعہ حیران ہوتا ہوں کہ جب میں یہاں پر ہوتا ہوں پلپٹ پہ دس اے بلیسنگ، دس اے انائنٹنگ آف دی ہولی اسپرٹ، کہ خدا کیسے بات کر رہا ہے، میں سوچتا ہوں مجھے بات ذہن میں کیسے آئی۔ لیکن یہ ایک مسٹری ہے، انویزیبل پاور اینڈ دی انوائنٹنگ اینڈ دی پریزنس آف دی ہولی اسپرٹ از اسپیکنگ تھرو اس۔ ہم نہیں جانتے مٹی کے برتن تو خدا کے پاک روح کے بارے میں یہ ضرور جاننا چاہیے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی کا بڑا لیوش لائف سٹائل ہو، اس نے بڑے زبردست قسم کے ڈیزائنر کپڑے پہنے ہوں، ڈیزائنر گھڑیاں پہنی ہوں اور بڑا امیر ہو تو آپ کہیں گے ہاں دس از انوائنٹڈ پرسن، دس از سرونٹ آف گاڈ۔ ایسی بات نہیں ہے، اٹس ناٹ آلویز ویزیبل۔ ہاں روح کے پھل محبت، ایمانداری، تحمل یہ اس شخص میں ضرور ہونے چاہیے، لیکن کوئی لائف سٹائل سے یا اس کی ایسے باتوں سے آپ اس کو نہیں سوچ سکتے کہ یہ اس میں اس کے جسمانی حالت سے آپ یہ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ بندہ کس حد تک روحانی ہے، اس کے اندر خدا کا روح ہے وہ کام کر رہا ہے۔ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ایک طبعی بے ساختہ فطرتی طور پر اسپونٹینیس جو پریزنس ہے وہ ہونی چاہیے کہ آپ دعا کر رہے ہیں اور آپ کے دل میں روحانی ہو گئی۔ رات کو میں پریئر میٹنگ میں تھا، صبح اٹھے تو لو جی میں نے حقہ چھوڑ دیا، سگریٹ چھوڑ دیا، میں نے شراب چھوڑ دیا، ہوں ویری اسپرچوئل۔ اٹس ناٹ انسٹنٹ، اسپرچولیٹی از ناٹ انسٹنٹ، اٹس اے پروسیس، اٹس اے ویری پروگریسو۔ سینکٹیفیکیشن، پاکیزگی، تقدیس کا عمل جو ہے یہ آہستہ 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 وی آر بیکمنگ دا شیپ آف کرائسٹ، ہم اس کے ہم شکل بن رہے ہیں، ہم اس کی نیچر کو، اس کے مائنڈ کو اڈاپٹ کرتے ہیں، اور خدا عجیب طور سے ہماری زندگی میں کام کرتا ہے۔ شاید آج سے 10 سال پہلے جو آپ کا رویہ تھا یا 20 سال پہلے جو آپ کی سوچ تھی شاید آج مختلف ہو۔ شاید آپ پہلے شراب پینا پسند کرتے تھے، آپ نہ کرتے ہوں۔ شاید پہلے آپ فلم دیکھنا پسند کرتے تھے، آپ نہ کرتے ہوں۔ کل ایک بہن مجھے یہ کہتی تھی کہ بھائی صاحب میرا کوئی اب ڈرامہ دیکھنے کو دل نہیں کرتا، میرا کوئی ایسا سیکولر پروگرام دیکھنے کو دل نہیں کرتا، میرا جی یہ چاہتا ہے کہ میں خدا کی مندوستائش کی گیت سنوں۔ وقت لگتا ہے، اور یہ ایسی بات نہیں ہے کہ آپ انسٹنٹلی، آپ اس کے لیے آپ کو صبر کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو سنجیدگی کی، مستقل مزاجی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہنوک کے بارے میں یہ جانتے ہیں ایمان اس کے پیدائشی کتاب میں کہ وہ 365 برس خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور خدا نے اس کو آسمان کو اٹھا دیا۔ موسیٰ 120 برس خدا کے ساتھ چلتا رہا، 40 برس وہ محل میں رہا، 40 برس وہ بیابان میں رہا، 40 برس وہ لوگوں کو بیابان میں رہنمائی کرتا رہا، اور آخر میں کیا ہو یہ کرتی تھی نافرمانی کی اور ان کے معاملے میں جا سکا۔ There is no such standard of spirituality۔ آپ سوچیں کہ میں تو اتنے عرصے سے خدا کے ساتھ جا رہا ہوں، میں چل رہی ہوں، میں دعا کرتی ہوں، ایسی بات نہیں ہے۔ خدا گناہ کو پسند نہیں کرتا، نافرمانی کو پسند نہیں کرتا۔ ابھی جو ہم نے خدا کے پاک کلام سے سیکھا ہے، صبر سے، مستقل مزاجی سے ہم خدا کے پاک روح کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ایمان اس کا پہلا باب کی 4 آیت میں خدا نے کہا کہ تم اس کے منتظر رہو، ہے نا، ویٹ ڈیلیجنٹلی، بڑا خوبصورت ترجمہ ہے، تحمل کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ اس کا انتظار کرو۔ انطاکیہ کی کلیسیا کی بڑی خوبصورت مثال ہے کہ وہ روزہ رکھتے تھے، دعا کرتے تھے، خدا کے پاک کلام کو سیکھتے تھے، اور خدا نے ان کو اپنے پاک روح سے معمور کیا۔
there is no such magic. आप खुदा से दुआ करें and develop the spirit of discipleship. अपने अंदर शागिर्दियत की जो रूह है उसको आप डेवलप करें। और शागिर्द जो है एकदम से डिग्री नहीं ले आता, उसको टाइम लगता है, हर रोज को जाना पड़ता है, सीखना पड़ता है, तब वो जाकर तो डिग्री लेता है, सर्टिफिकेट हासिल करता है। स्पिरिट जो खुदावन की है वो एक जेंटल पाकीज़गी की रूह है और हमें बड़ा सेंसिटिव होने की जरूरत है। खुदावन की पाक रूह को रंजीदा ना करो जिस पर तुम मसीह के दिन के लिए मोहर हुई है। और आप जानते हैं कि जब नूह के ज़माने में तूफान आया तो लिखा कि खुदावन ने कहा कि मेरी रूह सदा मज़ामत नहीं करेगी। खुदावन का दिल मालूम हुआ, दुखी हुआ। Never ever try to resist the Holy Spirit. खुदावन की पाक रूह के साथ झगड़ा ना करें, उसको तंग ना करें, उसको आज़ूदा ना करें। और आपको मैं बताता चलूँ कि पाक कलाम में ये बात हम सीखते हैं कि सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे और उनको जिसके खिलाफ गुनाह माफ़ नहीं होगा। जानते हैं कौन सा गुनाह है? सख्ती का गुनाह, स्टबर्ननेस। कि जब खुदा हमसे बात करता है तो हम उसकी बात को नहीं सुनते, जिसके कान सुने के रूप कलीसिया से प्यार फरमाता है, सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। लेकिन जब खुदा का पाक कलाम हमसे बात करता है तो हमें उसके रेवलेशन को, उसके मुकाशफा को बड़े ध्यान के साथ कबूल करने की ज़रूरत है, अपने दिल में रखने की ज़रूरत है, ताकि जैसा कि कलाम में सिखाता है कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूँ। खुदा आपको इस कलाम से बड़ी बरकत बख्शे। और आने जाने वाले संडे को हम इस बारे में सीखेंगे कि ये पेंटिकोस्ट की क्यों ज़रूरत थी और क्यों खुदा ने अपने पाकों को भेजा है, और पाकों की जो बाकी नियमतें हैं, बरतें हैं, उनके बारे में हम सीखेंगे। और आप खुद भी आइएगा, अपने दोस्तों अजीज़ों को भी लाएँ ताकि वो खुदा के पाक कलाम को हमारे साथ मिलकर सीख सकें। आइए हम दुआ मांगें और खुदा का शुक्र करें। आसमानी बाप, हमारे जिंदा खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो कि तूने हमें हिकमत और खिरत की रूह बख्शी है। है प्यारे खुदा, हम तेरे कलाम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे रूह के तेरा शुक्र करते हैं कि तूने अपने रूह के वसीला से हमसे कलाम किया। और है प्यारे खुदा, भी हम दुआ करते हैं तमाम बहन भाइयों के लिए जो कि खुदा इस कलाम को जगह पर सुन रहे हैं, देख रहे हैं। खुदा के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, इस कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदा तो एक एक फर्द को बड़ी बरकत दे और हमें दानाई और हिकमत की रूह से मांग कर अपने पाक रूह को हम पर जुम्बश करने दे, ताकि खुदा हम तेरे कलाम के गहरे भेदों को और ज्यादा बेहतर तौर से जान सकें। हर शख्स को बड़ी बरकत दे, यीशु के बरकत।